आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तबादला ख्याल, खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर भी गौर। जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल केस, सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ की नजर सानी की दरख्वास्त निपटा दी। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने रिमार्क्स दिए कि तबसरे शुरू हो गए, हाई कोर्ट के हाथ बांध दिए गए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट वीडियो स्कैंडल पर फैसला करने में मुकम्मल आजाद है। उधर नासिर भट्ट की दरख्वास्त पर फैसला जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन को कानून के मुताबिक फैसला करने की हिदायत। लाहौर हाई कोर्ट केस की समाअत जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तफसार किया कि आगाह किया जाए आर्टिकल 6 कहां लागू होता है, क्या इमरजेंसी लगाना और आइन तोड़ना दो अलग चीजें नहीं हैं। रिमार्क्स में कहा कि जो सुपरस्ट्रक्चर बनाया उसकी बुनियाद ही गलत थी। केस की समाअत 17 दिसंबर तक मुलतवी। एहसन इकबाल के गिर्द घेरा मजीद तंग। नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी प्रोजेक्ट का रिकॉर्ड नैब रावलपिंडी को मौसूल। नैब का FIA में जारी तहकीकात भी खुद संभालने का फैसला। 30 करोड़ का प्रोजेक्ट 3 अरब रुपए तक कैसे पहुंचा, सवालात उठ गए। आसिफ जरदारी की तबीयत नासाजी का मामला, साबिक सदर के जाती मौलज की पिंज आमद। जराये के मुताबिक डॉक्टर नदीम कमर की मेडिकल बोर्ड से मुशावरत। आसिफ जरदारी के मुख्तलिफ टेस्टों की रिपोर्ट्स का भी तफसीली जायजा लिया गया। लाहौर में ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन का इफ्तिताह। ट्रेन डेरा गुजरा से अली टाउन तक 27 किलोमीटर का फासला 45 मिनट में तय करेगी। 200 मुसाफिरों के बैठने और 800 के खड़े होने की गुंजाइश है। शहरियों को ऑरेंज लाइन ट्रेन में सफर करने के लिए मजीद 3 माह इंतजार करना पड़ेगा। लाहौर में फिर स्मॉग के डेरे। वाहगा के इलाके में फजाई आलूदगी का इंडेक्स 402 तक जा पहुंचा। जेल रोड पर एयर क्वालिटी इंडेक्स 214 रिकॉर्ड किया गया। उधर लाहौर हाई कोर्ट ने स्मॉग से मुतालिक पॉलिसी रिपोर्ट 2 हफ्तों में तलब कर ली। नोबेल इनाम देने की तकरीबात आज होंगी। अमन का नोबेल इनाम ओस्लो में एथियोपिया के वजीर आजम अबे अहमद अली को दिया जाएगा। स्टॉकहोम में मुनक्किदा तकरीब में कीमिया, मुआशियात, अदब और तिब के शोबाजात में इनामात दिए जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आ ही गया वो शाहकार जिसका था इंतजार। लाहौर की ऑरेंज ट्रेन चल पड़ी है। टेस्ट रन शुरू कर दिया गया। ट्रेन डेरा गुजरा से अली टाउन की जानिब गामजन है। ट्रेन की एक बोगी में 50 अफराद के बैठने की गुंजाइश है। ट्रेन 5 बोगियों पर मुश्तमिल है। मुसाफिरों की रहनुमाई के लिए एक बोगी में 45 मिनट में 27 किलोमीटर का फासला तय करेगी। 3 माह तक ट्रेन के मुख्तलिफ टेस्ट किए जाएंगे। टेस्ट रन शुरू कर दिया गया है। 3 माह मजीद इंतजार करना होगा। ट्रेन की एक बोगी में 50 अफराद के बैठने की गुंजाइश है। 50 अफराद बैठ सकेंगे, जबकि ट्रेन 5 बोगियों पर मुश्तमिल है। मुसाफिरों की रहनुमाई के लिए एक बोगी में 2 स्क्रीनें नस्ब की गई हैं, जबकि ट्रेन 45 मिनट में 27 किलोमीटर का फासला तय करेगी। 3 माह तक ट्रेन के मुख्तलिफ टेस्ट किए जाएंगे। फहीम अमीन इस वक्त ट्रेन के अंदर मौजूद हैं, उनसे अपडेट लेंगे। फहीम, आज जो टेस्ट रन किया जा रहा है, इसमें कितनी तादाद में लोग मौजूद हैं और हुक्काम में से कौन कौन मौजूद है? बिल्कुल जी, बिल आखिर ऑरेंज लाइन ट्रेन जो है वो बिजली से चलने को तैयार थी और चलती हुई अपनी मंजिल यानी कि अली टाउन की तरफ रवां दवा है। डेरा गुजरा से ये ट्रेन जो है तकरीबन 40 से 45 मिनट का टाइम लेगी अली टाउन में पहुंचने को। आज इसका पहला बाकायदा तौर पर बिजली से टेस्ट रन है और जिसको देखने के लिए ना सिर्फ यहाँ पर सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट जहाज़ेब खिच्ची और सूबाई वज़ीर इत्तलात फैज़ल हसन चौहान भी इसी ट्रेन में मौजूद हैं। इस वक्त हम आप देख सकते हैं, अगर मेरा कैमरामैन अरफान आपको दिखा सकें तो इस वक्त
शायद एक स्टेशन से ये ट्रेन गुजर रही है और आप देख सकते हैं कि अभी तक सुनसनाहट है, लेकिन बाहर के मनाजर भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस ट्रेन का जो स्ट्रक्चर है वो सतह ज़मीन से बुलंद रखा गया है। तमाम रास्ता जो है वो सतह ज़मीन से बुलंद है और तकरीबन 1.7 किलोमीटर का जो रास्ता है वो ज़रे ज़मीन जो है वो दिखाई देता है। इस वक्त जो ट्रेन जो है वो अपनी रफ्तार जो है वो उससे अपनी रवां दवा है और बताया जा रहा है कि ये ट्रेन जो है वे तकरीबन अगले 40 से 45 मिनट में अली टाउन पहुंचेगी और वहां पर एक बाकायदा तकरीब का इनेकाद किया जाएगा। जी शुक्रिया फहीम अपडेट करने के लिए। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में ऑरेंज लाइन ट्रेन हार्ड टेस्ट शुरू कर दिया गया है। अहलियाने लाहौर ने इस मंसूबे को सूदमंद करार दिया। कहते हैं ऑरेंज लाइन से सफर करने में मजीद आसानियां पैदा होंगी। अवाम का मजीद क्या कहना है, आइए जानते हैं। काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है, ट्रैफिक कंजेशन कम होगी इससे। ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबे को लाहौर के बासियों ने सूदमंद और अवाम के लिए तोहफा करार दिया है। आगे बढ़ते हैं, दीगर खबरें शामिल करते हुए आपको अहम खबर से अपडेट करें कि लाहौर की एहतसाब अदालत ने मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, उनके साहबजादे हमजा शहबाज और सलमान शहबाज समेत दीगर फैमिली मेंबरान की जायदाद मुंजमद करने की दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया है, जो कल सुनाया जाएगा। नैब की जानिब से जायदाद मुंजमद करने से मुतालिक रिकॉर्ड जमा करा दिया गया है। लाहौर की एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, सलमान शहबाज समेत दीगर फैमिली मेंबरान की जायदाद मुंजमद करने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया है। फैसला कल सुनाया जाएगा। नैब की जानिब से जायदाद मुंजमद करने से मुतालिक रिकॉर्ड जमा करा दिया गया है। लाहौर की एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, सलमान शहबाज समेत दीगर फैमिली मेंबरान की जायदाद मुंजमद करने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया, जिसे कल सुनाया जाएगा। बुलेटिन में यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। बरतानिया के इलेक्शन के लिए इंतखाबी सरगर्मियां अरूज पर हैं। चंगफोर्ड एंड साउथ विवरफोर्ड से दोनों उम्मीदवारों ने अपनी सरगर्मियां तेज कर दी हैं। लेबर पार्टी की उम्मीदवार फाइजा शाहीन जबकि कंजर्वेटिव पार्टी के उम्मीदवार आइन डंकन स्मिथ ने मुख्तलिफ इलाकों में इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में दौरे किए हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं सलीम साबरी की इस रिपोर्ट में। बरतानिया के इलेक्शन में चंद रोज बाकी रह गए हैं। तमाम उम्मीदवारों ने अपनी इंतखाबी मुहिम को तेज कर दिया है। इस सिलसिले में चंगफोर्ड एंड साउथ वुडफोर्ड से दोनों पार्टियों के उम्मीदवारों ने अपनी इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में मुख्तलिफ इलाकों के दौरे किए। कंजर्वेटिव पार्टी के उम्मीदवार आइन डनकिन स्मिथ ने मुख्तलिफ स्टोर्स का दौरा किया और लोगों को कंजर्वेटिव पार्टी के मंशूर से आगाह किया। उन्होंने कहा कि कंजर्वेटिव पार्टी ने NHS और स्पेशल बच्चों के स्कूल्स के हवाले से बहुत ज्यादा काम किया है। कंजर्वेटिव पार्टी चाहती है कि ब्रेक्जिट का अमल जल्द से जल्द मुकम्मल हो। I am standing again in that constituency. I locally have done a huge amount to support the NHS. I also support a special needs school, which I'm a trustee of and a patron of a Haven House charity, which is for children with terminal illnesses. So I do all of that locally. But nationally, in this election, the key issue is what are we going to do about the key elements? First of all, obviously, got to get Brexit done because we can't do anything unless we settle that. But then Boris Johnson has pledged to put more money into the NHS. So we're going to put another £34 billion in, which is about a third of the existing budget, again invested, which is the biggest investment at any time in the NHS's history. I'm here to support Ian Duncan Smith. He has been a champion for medical services for the underprivileged and for those that own small corner shops as well as small businesses. Ian Duncan Smith का विजिट था, वो बहुत सक्सेसफुल रहा है। उन्होंने लोकल बिजनेसेस से मिले हैं, स्टाफ मेंबर से बात की है। उनका जो मंशूर है गेट ब्रेक्जिट डन का, वो लोगों तक पहुंचाया है। It was quite positive and it was very good message for the local community as well that they get Brexit done as well. और इसमें हमें जो है, क्योंकि पिछले माजी में जो भी लेबर्स ने जो भी अपने इक़दाम किए हैं वो मुकम्मल नहीं किए, तो इसके ऊपर जो कंजर्वेटिव है उन्होंने एक बहुत अच्छा एजेंडा तैयार किया है जिस पे वो पुलिस फोर्स पे काम करेंगे। पार्टी के मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, मेंबर्स ऑफ काउंसिल, दे नीड टू इंटरेक्ट, इनको इंटरेक्ट करना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिटी के साथ, ताकि वो जो है जब आवाम के बीच में जाएंगे तो वो उनको उनके असल मसाइल का पता चलेगा। लेबर पार्टी की उम्मीदवार फायजा शाहीन ने अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान एक कॉर्नर मीटिंग से खिताब करते हुए कहा कि लेबर पार्टी चाहती है कि वो NHS स्कूल्स, टैक्स बेनिफिट्स और दीगर शोबे में लोगों को बेहतर सहूलतें फराहम करे। ब्रेक्जिट का मसला इतना बड़ा मसला नहीं, सबसे बड़ा मसला टोरी गवर्नमेंट का है। We have to make the investments in our NHS
services. And that's exactly what the Tories haven't done. The problem is not the EU, the problem is the Tory government. लेबर पार्टी की उम्मीदवार फैजा शाहीन की इंतखाबी मुहिम को चलाने के लिए मशहूर एक्टर और प्रोड्यूसर हेव ग्रांट भी मैदान में आ गए। उन्होंने कहा कि लेबर पार्टी वो वाहिद पार्टी है जो कि बरतानिया की मईशत और दीगर शोबों में बेहतरी ला सकती है। मेयर लंदन सादिक खान का अल्फ्रेड साउथ से सेमेटेरी के इलेक्शन कैंपेन के दौरान इजहार ख्याल करते हुए कहना था कि ये इलेक्शन बरतानिया की तारीख का सबसे अहम इलेक्शन है। वो चाहते हैं कि बरतानिया यूरोपीय यूनियन के अंदर रहे और लोगों के मयार ज़िंदगी बुलंद करने के लिए बेहतर पॉलिसियाँ मुरतब करे। तफसीलात सलीम साबरी की इस रिपोर्ट में देखिए। टैक्सेस में कटौती, इमिग्रेशन कवानीन और यूरोपीय यूनियन के इनखला के मसले पर बरतानिया की अवाम शदीद मुश्किलात का शिकार है। लेबर पार्टी चाहती है कि ऐसे कवानीन बनाएं कि जिससे बरतानिया की मईशत और अवाम का मेयार जिंदगी बुलंद हो। इन ख्यालात का इजहार मेयर लंदन सादिक खान ने अल्फ्रेड साउथ में सेमेटेरी के इलेक्शन कैंपेन के दौरान किया। Who believe in having an ethical foreign policy, who believe in being the brother and sister of our neighbours, who believes that we are their keeper, who believes that we're not going to cross on the other side of the road when somebody is struggling, who believes, like all of us do, those with the broadest shoulders should carry the greatest burden. इनका मजीद कहना था कि सेमेटेरी ने इराक जंग के खिलाफ आवाज उठाई, नस्ली तासुब और मजदूरों की हक तलफी के खिलाफ आवाज उठाई और कम्युनिटी में मौजूद तमाम मज़ाहिब के लोगों के साथ मिलकर काम किया। Because Sam is somebody who's campaigned against the Iraq war. Sam was somebody who's been campaigning against the racism people who of our colour skin have suffered over many, many years. Sam has been campaigning for the rights of ordinary workers who do a hard day's work to get a decent day's pay. And I'm looking forward to Sam going to Parliament to stand up for those who are the most vulnerable, those who are the marginalised. अल्फ्रेड साउथ से लेबर पार्टी के उम्मीदवार सेमेटेरी ने कहा कि ईस्ट लंदन में जराइम की शरह बढ़ गई है। वो चाहते हैं कि ऐसी पॉलिसीज मुरतब की जाएं जिससे नौजवानों में मुंशियात और जराइम की रोकथाम हो सके। Come forward with a charter of positive rights in the workplace that are going to protect people, with a minimum guarantee of £10 an hour for every worker to be paid. But at the same time, because I know we have a tremendous amount of support from businesses here, putting in place the support for small to medium enterprises so they can actually pay those wages and lift people out of poverty. इनका मजीद कहना था कि लेबर पार्टी ही वाहिद जमात है जो चाहती है कि ब्रेग्जिट के मामले पर ऐसी कानून साजी की जाए जो कि बरतानवी मईशत और अवाम के वसीतर मुफाद में हो। स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो में बरतानिया के दूसरे शहरों की तरह जनरल इलेक्शन की तैयारियां अरूज पर हैं। ग्लासगो के अवाम और उम्मीदवार इस इलेक्शन में क्या राय रखते हैं, 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए उनका क्या कहना था, आइए आप भी सुनिए। मेरे ख्याल से कंजर्वेटिव पार्टी मुसलमानों के लिए बहुत अच्छी पार्टी है। इधर इन्होंने हमारे मुसलमानों का बहुत साथ दिया है और जो हमारे कैंडिडेट्स स्कॉटलैंड में एक वाहिद कैंडिडेट इन्होंने खड़ा किया है जो पाकिस्तानी ओरिजिन का है, किसी और पार्टी ने कैंडिडेट्स खड़ा नहीं किया है। तो हमें इनकी सपोर्ट करनी चाहिए और कैंडिडेट्स भी सपोर्ट करनी चाहिए और पूरे यूके के अंदर हमें कंजर्वेटिव पार्टी की सपोर्ट करनी चाहिए। The Liberal Democrat candidate for Glasgow South West, and I'm running on a platform of being anti-Brexit and anti-independent. We're building a positive future for the United Kingdom as a whole. We're going to put a cash bonus, a huge Remain bonus into the economy. You should elect me because I've got experience in rail. I've got really good experience in delivering public transport. I delivered disabled access ramps to Westerfield Station. The Labour Party stand for transforming our society. As everyone is, possibly not everyone, but people are aware that children poverty in Glasgow Central, it's 48%. And you can see it's really how our NHS is suffering as well. I'm Alison Thulis, the SNP candidate for Glasgow Central, and I'm standing in this election to stand up for my constituents here in Glasgow, to raise issues in Parliament on their behalf, issues like the hostile environment, issues like the two-child limit that discriminates against ethnic minority and particularly Muslim families. ब्रिजिंग गैप फोस्टर केयर की 10वीं सालाना तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में वालिदैन से अलहदगी इख्तियार करने वाले बच्चों, फोस्टर केयर, मेयर्स, काउंसलर समेत कारोबारी और समाजी शख्सियात की कसीर तादाद ने शिरकत की। मजीद तफसीलात के लिए देखते हैं वसीम काज़मी की ये रिपोर्ट।
لندن کے علاقے اسلاؤ کے مقامی ہال میں بریجنگ گیپ فاسٹر کیئر کی 10ویں سالانہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں میئر چشم کیسر چودھری، میئر ہائی ویکم مزمل حسین، ڈپٹی میئر ایلنگ منیر احمد، لارڈ قربان حسین، ڈیانا کوٹ، سابق رکن پارلیمنٹ تن منجیت سنگھ دیسی سمیت مختلف ممالک کے بچوں اور فاسٹر کیئرز نے شرکت کی۔ تقریب کے آغاز میں بریجنگ گیپ فاسٹر کیئر کی سالانہ کارکردگی رپورٹ پیش کی گئی۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ والدین کی آپس میں ناچاکی کے باعث علیحدگی اختیار کرنے والے بچے سرکاری تحویل میں آنے کے بعد فاسٹر کیئرنگ میں پرورش پاتے ہیں۔ ان بچوں کی پرورش میں گھر جیسا ماحول مہیا کیا جاتا ہے۔ Last 10 years we had more than 1000 children were placed with us, and while they were with us as an agency we believe that we have made a positive difference in their lives. تقریب کے آرگنائزرز محمد زاہد راجہ اور زینب خان کا کہنا تھا کہ 75,000 بچے فاسٹر کیئرنگ میں ہیں، جس میں مسلمان گھرانوں سے 8,000 سے زائد بچے فاسٹر کیئرنگ میں پرورش پا رہے ہیں۔ پچھلے سال 65,000 بچے تھے کیئر میں، اب جو ہے نا 75,000 بچے کیئر میں آئے ہیں، جس میں سیڈلی جو ہماری پاکستانی کمیونٹی ہے ان کے بھی بچے آگے کیئر میں آ رہے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم سب کو مل کر جو ہمارے پاکستانی ہیں بہن بھائی ہیں وہ آگے آئیں اور وہ فاسٹر کیئر بنیں تاکہ جو ہماری شارٹیج ہے اس کو پورا کیا جا سکے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ بچوں کی پرورش مذہبی عقائد اور ثقافتی روایات کے مطابق کرنے سے ان کی شخصیت میں نکھار آتا ہے۔ بچوں کی مثبت تربیت معاشروں پر گہرا اثر چھوڑتی ہے۔ صاحب اور ان کی مسز کو مبارکباد دینا چاہوں گا جو وہ یہ کام کریں، بڑا ہی نیک کام ہے، اور اس میں میری اپنی کمیونٹی سے ریکویسٹ ہوگی جو یہ بریجنگ فاسٹرنگ کا کام ہے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ My name's Diana Code. I'm chairman of the fostering panel and I have been for 10 years for Bridging Gaps since it was formed, and I'm very proud of the work we've done with all these wonderful young people who are around you who perhaps wouldn't have a future without Bridging Gaps. I'd just like to introduce you to one of our outstanding foster carers, Carly. Carly is an excellent foster carer and she's been working with us now for 4 years, is it? Yeah. And she has 2 children in place with her at the moment and we're absolutely delighted that she's here with us tonight. I absolutely love fostering with BGFA. They're like a family to me, so if anyone's interested in fostering, please contact us. وہ بچے جن کے والدین موجود نہیں ہوتے ہیں اور ان کو کسی نہ کسی وجہ سے فاسٹرنگ کیئر میں دینا پڑتا ہے، تو ایسی تنظیمیں وہ ہیں جو لوگوں کو ایسے بچے حوالے کرتی ہیں جن کی وہ تعلیم و تربیت کا بندوبست کرتے ہیں۔ یہ بہت ہی نوبل کوز ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے کام کو ہماری کمیونٹی کو بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ Really pleased with the work that they've done in supporting them, and I think they'll go on for many years to go. بہت ضروری ہے کہ اپنی کمیونٹی ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਫੋਸਟਰਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਈਏ ਕਰਕੇ ਜੇ ਲੋਕੀ ਅਗਾਹ ਨਹੀਂ ਆਉਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਘਰ ਦਾ ਸੇਫ ਹਾਊਸ ਦਾ every child deserves ਉਹ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਾਉਂਗੇ۔ تقریب میں فاسٹر کیئرنگ میں پرورش پانے والے بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے تعریفی اسناد و ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ تقریب کے آخر میں بریجنگ گیپ فاسٹرنگ ایجنسی کی 10ویں سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا۔ 3, 2, come on louder, 1. بلیٹن میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ سجادہ نشین دربار سلطان اولیاء حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شہزادہ غوث الورا مولانا شیخ سید عفیف الدین الجیلانی القادری البغدادی نے بڑی 11ویں شریف کے مبارک موقع پر کوالالمپور میں 92 نیوز کے نمائندے جاوید الرحمان سے خصوصی بات کرتے ہوئے فرمایا کہ سیدنا غوث العالمین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظیم تعلیمات ایک ایسا بیش قیمت سرمایہ ہے جن پر عمل پیرا ہو کر رشد و ہدایت کی عظیم راہ نصیب ہوتی ہے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ بھی سنیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Most honorable Sheikh, this holy month is the month of Ghaus al-Alameen Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani Raziyallahu Ta'ala Anhu, and you're the holiness, you're the descendant of Sheikh Abdul Qadir Jilani Raziyallahu Ta'ala Anhu. We would like to hear a holy message from your excellency for our millions of viewers on this holy occasion. بسم الله الرحمن الرحيم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Thank you so much
brother Haji Jawed Saab, and thank you so much for Channel 92 of Pakistan for giving us the opportunity always in all the good occasions to pass the message of love and peace to all our brothers and sisters, the devotees in this our Islamic world, alhamdulillah. And of course we are again celebrating the Gyarmi Sharif of Huzur Sayyidina Ghaus Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu. And always there is a message which have to come out always from our hearts to encourage us to continue the path of guidance and to get always the lessons in our life through his life story, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, through his life story, so that we can deal with each situation in a proper way. Why? Why that? Because Sayyidina Huzur Ghaus Pak Sheikh Abdul Qadir Jilani, he's one of the successful branch from the great tree of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam, he made it. He made the greatest success, ever greatest success in the world by passing the message to all alameen, alhamdulillah. And when we see the life story of Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani is one of the even the branches of that success, to see that it's fruitful, alhamdulillah, that great tree. So when we celebrating, we also try to retrieve his teachings, Sayyidina Huzur Ghaus Pak, and how he made it in a society. He came from outside, he went to Baghdad, and he different types of people, different mentalities, different sects, and different way of thinking, and he made them as one. And the Pakistani, they play the biggest role in this Mawlid always. By attending, they come from Pakistan purposely to attend, and also the Pakistanis who lives in Malaysia, they work very hard. In fact, I'm very thankful to them always. And I hope that, inshallah, we will see more Pakistanis coming, and to see the same also, we will organize it. Hope that there's a plan also to do that in Pakistan, to organize a similar program, so that, we'll add more spiritual dish to what we have in Pakistan, inshallah. First of all, without unity, there will be no happiness at all. If there is no unity in the house, there will be no happiness. If there is no unity in the school, there will be no happiness. If there is no unity in the workplace, there will be no happiness. But in general, if there is no unity at all, there will be no success at all. But the unity starts from small place. Everyone have to play his role. The youth playing the biggest role, but they need motivation. They need inspiration. And who play that? The people around them. The parents play that. The teachers play that. The lecturers, the professors, the ulama. The ulama have to play biggest role also nowadays, because their words representing the saying of Allah and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And if that not going to unite the ummah, that means the message have not reached, and this message is void, I will call it. May Allah protect us. So it's the biggest task for the ulama to look to the youth and to teach them in different way, the way of understanding their position in this life, building relationship between all people, uniting the hearts of all people. The Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, around him, all of them, they used to be youth. Sayyidina Ali, Sayyidina Ammar bin Yasir, Sayyidina Khalid, Sayyidina Anas, Sayyidina Zayd, Sayyidina Abdullah ibn Umar, Abdullah bin Ma, all of them youth. But those people, great people. I recall also the story of Allama Iqbal. He came from village, but see how everywhere when they caught they talk about him, and they quote all his sayings, beautiful sayings. I believe in Pakistan there is many like Allama Iqbal, inshallah, and they will have the chance, bi'idhnillah, to come up and to do more things, bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. जबकि आलमी ताकतें इन मजालिम पर खामोश तमाशाई बनी हुई हैं। मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत हल कराया जाए। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए उनका मज़ीद क्या कहना था, ये देखते हैं। 10 दिसंबर 1948 को अक़वाम मुत्तहिदा ने जनरल असम्बली में एक मसवदा पेश किया, और जिसे मुत्तफ़िका तौर पर पेरिस में ही मुत्तफ़िका तौर पर तमाम ममालिक ने उसे पास किया। इस कानून को पास हुए आज 71 साल बीत चुके हैं, और अगर तहरीक आज़ादी कश्मीर की
تاریخ دیکھی جائے تو اس کو بھی 71 سال بیت چکے ہیں. پورے 71 سال سے کشمیری جدوجہد آزادی کے نتیجے کے طور پر اقوام عالم کو دیکھ رہے ہیں کہ جو قانون جو مسودہ پیرس میں انسانی حقوق کے لیے پاس ہوا تھا اس کے اوپر اس طریقے سے عمل نہیں کیا گیا جس طریقے سے اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے تھا، اور اس کے وہ نتائج برآمد نہیں ہوئے جو نتائج اس کے برآمد ہونے چاہیے تھے، جس کی توقع 1.25 کروڑ کشمیریوں کو تھی. آج مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ کشمیری آج پھر اقوام متحدہ کی طرف ہی دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان نے جس طریقے سے لاکھوں لوگوں کو بلا وجہ قتل کیا، ذبح کیا، ان کی آزادی کو سلب کیا، ان کے ملک کو توڑا، ایگریمنٹ کو توڑا، قانون میں تبدیلی کی، کشمیر کو توڑ کے اپنے ساتھ ملایا، اور اس نے یہ کوشش کی اور وہ کوشش کر رہا ہے کہ ہندوستان کا ہندو جو ہے، ہندوازم جو ہے اس کو پھیلایا جائے اور اس کے ذریعے وہ مسلمانوں کو دبائے، اقلیتوں کو دبائے. اور آج ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ہم کسی مذہب کی بنیاد کے اوپر نہیں، کسی رنگ و نسل کی بنیاد کے اوپر نہیں، کسی زبان کی بنیاد کے اوپر کشمیر نہیں مانگ رہے، بلکہ کشمیری جو ہیں وہ انسانیت کی بنیاد کے اوپر اپنی آزادی مانگ رہے ہیں. اور دنیا کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آزادی ہر پیدا ہونے والے کا بنیادی حق ہے. دنیا کی کوئی طاقت، کوئی قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ کسی کو زبردستی غلام رکھے. آج ہم اقوام متحدہ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جس سنجیدگی کے ساتھ انہوں نے 1948 میں 10 دسمبر کو یہ مسودہ پاس کیا کہ انہوں نے کہ تمام ممالک کے اندر انسانی حقوق کا تحفظ کیا جائے گا، آج ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ کشمیریوں کے حقوق کا بھی تحفظ کیا جائے. سعودی عرب نے 2020 کے لیے 10 کھرب 20 ارب ریال کے قومی بجٹ کا اعلان کر دیا ہے. آمدنی کا تخمینہ 833 ارب ریال لگایا گیا ہے، جبکہ بجٹ خسارہ 718 ارب ریال ہوگا. مزید تفصیلات عمیر علی کی اس رپورٹ میں دیکھیے. سعودی کابینہ کا اجلاس ریاض کے قصر یمامہ میں ہوا، جس کی صدارت شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کی. اجلاس میں نئے مالی سال کے قومی بجٹ کی منظوری دے دی گئی. مہنگائی الاؤنس مزید 1 سال تک برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. بجٹ کے حوالے سے شاہ سلمان کا کہنا تھا کہ نئے بجٹ سے سعودی عرب میں ترقی کا عمل مضبوط ہوگا، اقتصادی و مالی استحکام قائم ہوگا اور شرح نمو کو پائیداری ملے گی. شاہ سلمان نے کہا سعودی حکومت اقتصادی اصلاحات جاری رکھنے اور آمدنی کے مختلف ذرائع پیدا کرنے کے لیے پرعزم ہے. فرما روا کا کہنا تھا کہ آئندہ مالی سال کے دوران سرکاری اخراجات شفاف اور معیاری انداز میں خرچ کیے جائیں گے. آئندہ بجٹ عوام کے لیے خدمات کا معیار بلند کرنے اور بنیادی سہولتیں بہتر انداز میں مہیا کرنے کا ضامن ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما چودھری اکرم گجر کی جانب سے پی ٹی آئی رہنما چودھری اکرم کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں سیاسی، کاروباری اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. مزید تفصیلات عدیل ریاض کی اس رپورٹ میں. جدہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے سابق مشیر و معروف کالم نگار چودھری اکرم کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں کاروباری و سماجی شخصیت اور پاکستان تحریک انصاف مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی سمیت دیگر جماعتوں کے ذمہ داران اور کارکنان نے شرکت کی. چودھری اکرم نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اوورسیز پاکستانیز دیار غیر میں اپنے ملک کے سفیر ہوتے ہیں. پارٹیز اپنی جگہ ہر ایک کی ہوتی ہیں، لیکن دیار غیر میں کمیونٹی کو پارٹی نہیں اپنے ملک کا سوچنا چاہیے اور سب نے مل کر اپنے وطن کا نام روشن کرنا ہے. پولیٹیکل ورکرز جو ہیں وہ بہت کم تعداد میں رہ گئے ہیں، غم روزگار ہے، باقی ایشوز ہیں. تقریب کے میزبان نون لیگی رہنما چودھری اکرم نے کہا کہ آج کی تقریب سیاسی نہیں، یہ بھائی بندی کی بنیاد پر رکھی گئی ہے اور وہ سب کے مشکور ہیں. تقریب سے مسلم لیگ نون سعودی عرب کے صدر ملک منظور، پی ٹی آئی سعودی عرب کے جنرل سیکرٹری خواجہ عماد، کاف لیگ سے عنایت جھاڑا اور دیگر نے بھی خطاب کیا اور چودھری اکرم کو عمرہ کی مبارکباد پیش کی. اوورسیز پاکستانیوں کا پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں ہمیشہ سے اہم کردار رہا ہے. جرمنی کے شہر باد ہیمبرگ میں بھی آج کا پاکستان کے نام سے ایک نشست کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستانی کاروباری شخصیات نے شرکت کی. مزید تفصیلات اصغر مرزا کی اس رپورٹ میں دیکھیے.
जर्मनी के शहर बाद हैम्बर्ग में आज का पाकिस्तान के उन्वान से एक नशिस्त का एहतमाम किया गया, जिसमें मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाली पाकिस्तानी कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की। वज़ीर आज़म इमरान खान के प्रोग्राम बराए यूथ के चेयरमैन उस्मान डार के बड़े भाई आमिर डार इस नशिस्त में बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। तकरीब के मेज़बान जुनैद भुट्टा और खावर भुट्टा ने मेहमानों का गर्म जोशी से इस्तकबाल किया। राना वसीम, वकार भट्टी और दीगर का कहना था कि उन्हें सियासी वाबस्तगियों से बाला अपने मुल्क की खातिर दियार गैर में खुद को पाकिस्तानियों का सफीर समझते हुए मुल्क का मुस्बत इमेज पेश करना चाहिए। ऐसी तकरीबात जहाँ मिल बैठने का जरिया बनती हैं, ऐसे ही पाकिस्तान के लिए बेहतरी का जरिया भी बन सकती हैं। मैं यहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि पाकिस्तान में आएँ और इन्वेस्टमेंट करें। ख़ास तौर पे टूरिज़म में बहुत अच्छा मौका है इस वक्त इन्वेस्टमेंट का। We feel us from German people very good, not only from eating, on the area. We look in your eyes, you look in our eyes, and everything is okay. जो भी पाकिस्तान की कम्युनिटी इधर रह रही है वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करे और अच्छे मुल्क के हालात हों। भुट्टा साहब की जो कोशिश थी मेन तो वो थी हमारे ओवरसीज़ में आपस में इत्तेफाक और हमारी हुकूमत के मतलब का कुछ गपशप। उसमें सब दोस्तों ने बहुत अच्छी राय दी है और हमारी हुकूमत पे जो है इत्मीनान का इज़हार किया है। पाकिस्तान की सारी बिज़नेस कम्युनिटी को देख के मैं सबको यही मैसेज देना चाहूँगा कि जिस तरह के पाकिस्तान में हालात हैं, हमें सब जितने भी भाई इकट्ठे हुए थे हमें पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। आमिर डार ने मुल्की हालात पर बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में तरक्की की तरफ गामजन है। माशाअल्लाह खान साहब की क़यादत दे विच पाकिस्तान बहुत अच्छी तरक्की की तरफ जा रहा है तो ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਸਾਲ ਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿस्तान ਦੇ ਹਾਲਾਤ बहुत अच्छे और बहुत बेहतर हो जाएंगे। उनका मजीद कहना था कि बैरून मुल्क आबाद पाकिस्तानियों को चाहिए कि मौजूदा हुकूमत पर एतमाद का इजहार करते हुए पाकिस्तान में सरमाया कारी करें। इस मौका पर वहाँ मौजूद जर्मन शहरी स्पार्गो ने पाकिस्तानी खानों और पाकिस्तानियों के बारे में अपने जज्बात का इजहार भी किया। असगर मिर्जा, 92 न्यूज़, जर्मनी। बुलेटिन में यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। साउथ एशियन गेम्स में पाकिस्तान के तमगों की तादाद 124 हो गई, जिसमें 32 गोल्ड, 37 सिल्वर और 55 ब्रॉन्ज मेडल्स शामिल हैं। साउथ एशियन गेम्स का आज आखिरी रोज है। काठमांडू में जारी 13वीं साउथ एशियन गेम्स में पाकिस्तान ने मजीद 2 गोल्ड मेडल जीते। जोडो की 100 किलोग्राम कैटेगरी में हामिद अली और शाह हुसनैन गोल्ड मेडल्स जीतने में कामयाब रहे। बिस्मा खान ने तैराकी मुकाबले में सिल्वर मेडल अपने नाम किया। सनाउल्लाह दौरानी ने बॉक्सिंग की 91 किलोग्राम कैटेगरी में सिल्वर मेडल जीता। भारतीय खवातीन टीम ने फुटबॉल इवेंट में गोल्ड मेडल जीत लिया। भारत ने नेपाल को 2-0 से शिकस्त दी। इवेंट में भारत 159 गोल्ड मेडल्स के साथ पहले, नेपाल 49 गोल्ड मेडल्स के साथ दूसरे, श्रीलंका 39 गोल्ड मेडल्स के साथ तीसरे और पाकिस्तान 32 गोल्ड मेडल्स के साथ चौथे नंबर पर है। दुबई में पाकिस्तान प्रॉपर्टी शो अपनी तमाम तरानाइयों के साथ एहतमाम पजीर हो गया। 2 रोज़ा शो में यूएई में मुकीम पाकिस्तानियों ने गैर मामूली दिलचस्पी का इजहार करते हुए मुस्तकबिल में पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के अज़म का इजहार किया। शो के आखिरी रोज़ पाकिस्तान से भी सरमायाकारों ने शिरकत की। मज़ीद अखबार जानते हैं सैयद मुदस्सिर खुशनूद की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की दिलचस्पी बढ़ने लगी। गुज़िश्ता रोज़ यूएई की रियासत दुबई के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में 2 रोज़ा प्रॉपर्टी शो इख्तिताम पजीर हो गया। दुबई में पाकिस्तान के कौंसल जनरल अहमद अमजद अली समेत सियासी जमातों के रहनुमा और पाकिस्तानी मीडिया की अहम शख्सियात समेत कम्यूनिटी की बड़ी तादाद शो में शरीक हुई। इस मौका पर शो के ऑर्गेनाइजर ज़ीशान का 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहना था कि शो का रिस्पांस बहुत अच्छा रहा। पाकिस्तानियों ने गैर मामूली दिलचस्पी का इजहार किया। माशाल्लाह टर्नआउट भी बहुत अच्छा था। नंबर्स हमारे फाइनल आएंगे बट हमेशा की तरह वी एक्सपेक्टिंग अबाउट बिटवीन 15,000 ऑड टर्नआउट। जो भी लोग यहाँ पे आए हैं जी वो सबसे पहले तो आपको नज़र आता है कि जब आप किसी पाकिस्तान से बाहर कोई भी काम करते हैं तो वो जो हुब्बुल वतनी है लोगों की, यू दे वांट एन अपॉर्चुनिटी कि हम आए यहाँ के देखें। माशाल्लाह 65 एग्जिबिटर्स थे यहाँ पे पूरे पाकिस्तान से। हम तकरीबन कोशिश हमारी थी जितने शहरों से यहाँ पे प्रोजेक्ट्स लेके आ सके हम लेके आए। कौंसल जनरल अहमद अमजद अली का इस मौका पर इजहार ख्याल करते हुए कहना था कि पाकिस्तान की नरम पॉलिसियों का मजहर है कि दुबई में मुकीम पाकिस्तानी इस शो में दिलचस्पी ले रहे हैं। लोगों का आप इंटरेस्ट देख सकते हैं कि इस वक्त ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है लेकिन अभी भी रश बहुत ज़्यादा है। सो बहुत पॉजिटिव रिस्पांस मिला है
اور یہ پاکستان کی جو پازیٹیو پالیسیز ہیں اس کا بھی ایک مظہر ہے کہ لوگ آ رہے ہیں پاکستان میں انویسٹ کرنے کا کانفیڈنس ہے ان میں. 92 نیوز کے پروگرام ہارٹ ٹاک پاکستان کے اینکر اور معروف صحافی معید پیرزادہ کا کہنا تھا کہ انہیں یہ دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے کہ اوورسیز پاکستانی اپنے وطن میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے اقدام اٹھا رہے ہیں. 60 سے زیادہ 64 پاکستانی جو پراپرٹی ڈیولپرز ہیں, جو ہاؤسنگ سوسائٹیز بھی ڈیولپ کرتے ہیں, جو ہائی رائز اپارٹمنٹ ڈیولپ کرتے ہیں, انہوں نے یہاں اپنے پروڈکٹس ڈسپلے کیے. لوگوں نے بہت انٹرسٹ لیا, کچھ بکنگز بھی اس میں ہوئی ہیں اور یہ بڑا ایک پازیٹیو ٹرینڈ ہے. اور میں سمجھتا ہوں اٹس ویری امپریسو کہ لوگوں کو انفارمیشن مل رہی ہے اور اس میں ایک ٹرسٹ پیدا کر رہی ہیں کمپنیز, بیکاز جو ڈائسپوراز ہیں ان کے پاس لیکوڈیٹی ہے, ان کے پاس پیسے ہیں. شو کے ایگزیبیٹرز, سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور شرکاء کا کہنا تھا کہ پاکستان میں پراپرٹی کے حوالے سے جتنے بھی ان کے خدشات ہیں وہ ختم ہو چکے, اب ماحول سازگار ہے. یہ ایک ریئل میں ایک بڑا انیشیٹو ہے اور ہم ان کا امید کرتے ہیں کہ اس طرح کے یہ شو کرتے رہیں گے. اور آف کورس پاکستان کی پروڈکٹ جب نمائش ہوئی ہے تو یہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ پاکستان میں اٹریکٹ کر رہے ہیں. اٹس اے ریئلی ویری بگ انیشیٹو. پراپرٹی ایونٹ کا یہاں پر ہونا پاکستانی کمیونٹی کے لیے خوش آئند ہے. یہاں پر تقریباً 2 ملین پاکستانی رہتے ہیں اور وہ اپنے اپنے علاقے میں پراپرٹی لینا بھی چاہتے ہیں, رہنا بھی چاہتے ہیں. خان صاحب کی جو پالیسیز ہیں, ویسے تو میں پاکستان تحریک انصاف کو ہی ریپرزینٹ کرتی ہوں, تو جو خان صاحب کی پالیسیز ہیں وہ انشاءاللہ تھوڑا دور اس کا ہے ثمرات آئیں گے, لیکن آئیں گے ضرور, کیونکہ وہ پلاننگ جو کر رہے ہیں اور جس طریقے سے کام کر رہے ہیں اس کے رزلٹ ضرور آئیں گے انشاءاللہ. اتنی بڑی تعداد میں یہاں پر جو پاکستانی آ رہے ہیں اور بہت جو زیادہ سٹال لگے ہیں, سب بہت دلچسپی لے رہے ہیں. اور پاکستان ایک ایسا ملک ہے کہ جہاں پر جتنی بھی انویسٹمنٹ کی جائے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ کہیں بھی بڑھتی ہے, ہمیشہ پراپرٹی میں کبھی بھی کم نہیں ہوتی. یہ ہمارا تقریباً 1 ایکڑ پہ کمرشل اور ریزیڈینشل ملٹی پرپز پروجیکٹ ہے. اس میں ہمیں یہاں آنے سے یہ فائدہ ہوا ہے کہ ہمارا پروجیکٹ جو ہے ایک ہمیں بھی انٹرنیشنل ایکسپوجر ملا ہے اور بڑا اچھا یہاں لوگوں کا رسپانس تھا. اور ایک چھت کے نیچے آپ کہہ لیں کہ بڑی اچھی گیدرنگ فیملیز کے ساتھ, وہ لوگ جو شاید فون پہ اتنی آسانی سے کنونس نہیں ہو رہے تھے, یہاں انہوں نے ہمیں بڑا ٹائم دیا. یہاں پر آ کے یہ لگا کہ پاکستان کو ایک بہترین ایکسپوجر مل رہا ہے انویسٹمنٹ کے حوالے سے. وزیر اعظم عمران خان جس طرح چاہتے ہیں کہ دنیا آئے اور پاکستان میں انویسٹ کرے, یہ اس کے لیے ایک بہترین کوشش ہے. بہت ہی اچھا ایگزیبیشن ہے, بہت ایکسپوجر ملا ہے اور بڑے لوگوں کی بہت تعداد ہے. تو انشاءاللہ ہمارا خیال ہے کہ اس سے پاکستان کی اکانومی کو بھی بہت زیادہ فرق پڑے گا اور بہت زیادہ انویسٹر جو ہے نا وہ پاکستان کا رخ کریں گے. یہاں لوگ آئے ہیں, انہوں نے اپنی جو ایگزیبٹ کیا ہے اور اس کے اندر آپ یہ ایک چیز یاد رکھیں کہ یہ ٹاپ برانڈز ہی آئے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ساتھ کوئی بینکس بھی یہاں پہ ہونے چاہیے جو بینک ان پروجیکٹس کو فائنینس کر رہے ہوں, اور جو بینک پروجیکٹس کو فائنینس کرتے ہیں تو وہ اوورسیز کو ایک اعتماد ہوتا ہے کہ یہ پروجیکٹ 100% ایگزیکیوٹ ہوگا اور 100% جو ہے یہ ان کو پروجیکٹ ملے گا. یہ جو لاسٹ ایئر تھا وہ اس سے وہ نہیں تھا, مگر اس سال جو بہت اچھا ہی ہو رہا ہے. اور میرے مطلب پاکستان کی گورنمنٹ سے, چاہے مطلب ہے گورنر پنجاب ہے, چاہے مطلب ہے وزیر اعظم صاحب ہے, جو بھی حکمرانوں کو یہ ہے کہ وہاں پہ مطلب جو اوورسیز پاکستانی ان کے لیے سہولتیں پیدا کر لے, خاص کر پراپرٹی اس میں. شو میں پی ٹی آئی رہنما یاسمین کنول, پیپلز پارٹی کے رہنما میاں منیر ہانس, معروف بزنس مین شہاب الدین شہاب, ڈاکٹر منیر احمد چودھری, خان زمان خان, پختون ویلفیئر آرگنائزیشن کے صدر زبیر خان, پاکستان سوشل سینٹر شارجہ کے صدر خالد حسین چودھری, معروف قانون دان رئیس قریشی, ایگزیبیٹر گلزار احمد لون نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مدثر خوشنود, 92 نیوز, دبئی, متحدہ عرب امارات. دبئی میں سندھی کلچر ڈے کی مناسبت سے سندھی ایسوسی ایشن آف UAE کی جانب سے شاندار پروگرام کا انعقاد کیا گیا. سندھی ثقافت سے بھرپور پروگرام کے مہمان خصوصی معروف عرب سماجی اور کاروباری شخصیت بو عبداللہ تھے. تقریب میں اوورسیز پاکستانیوں کی آواز بننے پر 92 نیوز کی خصوصی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. مزید تفصیلات سید مدثر خوشنود کی اس رپورٹ میں دیکھیے. سندھی کلچر ڈے پاکستان سمیت دنیا بھر میں جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے. گزشتہ روز دبئی میں سندھی ایسوسی ایشن آف UAE کی جانب سے سندھی کلچر ڈے کا جشن منایا گیا, جس میں سندھی فنکاروں نے اپنی شاندار پرفارمنس سے شائقین کے دل موہ لیے. صوفیانہ کلام نے شرکا کو جھومنے پر مجبور کر دیا. تقریب میں موجود عرب مہمان بھی سندھی موسیقی کے رنگ میں رنگے نظر آئے. تقریب کے مہمان خصوصی معروف عرب شخصیت بو عبداللہ, سمرین جوید اور الہی بخش باقق تھے, جن کا آمد پر شاندار استقبال کیا گیا. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ سندھی کمیونٹی کی جانب سے انہیں بہت پیار ملا. وہ بے حد خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ یہ پیار محبت ایسے ہی قائم رہے. First, thank you very much for Sindhi community. It's a nice culture
We have good relation with Sindhi culture also, with UAE. We love him, we respect him. مجھ کو اتنی خوشی ہو گئی، وہ لوگ نے مجھ کو انوائٹ کیا اور پیار دیا. میں چاہتا ہوں یہی پیار ایسے ہی رہے، وہ ہمارا وہ پاکستان یا سندھی کمیونٹی کے ساتھ ایسی ریلیشن بزنس میں ہو یا کوئی بھی کام کے حساب سے ایسی اسٹرانگ رہے. تو اتنا میں بولنا چاہتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. سیکنڈ ٹائم. اس موقع پر حال لوگوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا. سندھی زبان میں صوفیانہ کلام نے حاضرین پر وجہ طاری کیے رکھا اور وہ دیوانہ وار رقص کرتے دکھائی دیے. اس موقع پر سندھی کمیونٹی کے رہنماؤں اور سرکردہ شخصیات کا 92 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ وہ سندھی قوم کو اس ثقافتی دن پر مبارکباد پیش کرتے ہیں. اس طرح کے پروگرامز کی وجہ سے سندھی ثقافت کو دنیا بھر میں فروغ ملتا ہے. اپنی ثقافت کو اجاگر کر رہے ہیں اور اچھی بات ہے کہ اپنی ثقافت کو ہم لوگ UAE میں جتنے بھی ہمارے سندھی ہیں سب آج یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور بہت اچھا بچوں نے بھی انجوائے کیا ہے ہماری ثقافت کو. انشاءاللہ آئندہ بھی ایسے پروگرام ہوتے رہیں گے. سندھی صوفیوں کی زمین ہے. صوفی ہمارے جتنے بھی صوفی ہیں، درویش ہے، صوفیوں کی زمین کہلائی جاتی ہے. انہوں نے بھائی، امن، چارے اور پیار کا پیغام دیا گیا ہے پوری دنیا میں، نہ صرف سندھیوں کو بلکہ پوری دنیا میں. بٹ یہ کہ سندھی کلچرل ڈے اس کی یہ ہم لوگ جو ہے سیلیبریٹ کرتے ہیں، اپنی ہم ثقافت کو شو کرتے ہیں. بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ نہ صرف سندھ میں بلکہ پوری دنیا میں سندھی ثقافت کا ڈے اب جو ہے جوش و خروش سے منایا جاتا ہے. اور میرے خیال سے سندھی وہ واحد قوم ہے جو کہ اتنے زیادہ جوش اور ولولے سے سندھی ڈے کو جو ہے سیلیبریٹ کرتے ہیں. کلچر ڈے کی اس تقریب میں متحدہ عرب امارات میں اوورسیز پاکستانیوں کی آواز بننے پر خصوصی ایوارڈ سے نوازا گیا. منتظمین نے 92 نیوز کے بیورو چیف سید مدثر خوشنود کو ایوارڈ اور اجرک کا تحفہ بھی پیش کیا. تقریب کے منتظمین جاوید کوریجو، ماجد حیدری، محمد مسلم بردی، ڈاکٹر واجد اور دیگر نے مہمانوں کو بھی سندھی اجرک اور ٹوپی کا تحفہ پیش کیا. جبکہ معروف بزنس مین جنت آفریدی اور آفتاب احمد کی جانب سے مہمان فنکاروں کو تحائف پیش کیے گئے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود، دبئی، متحدہ عرب امارات. اور اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے بابخصوص ویب سائٹ 92news HD.tv. تو دیکھتے رہیے 92 نیوز UK.